इन्होंने जो काम किया है सैनी साहब ने, इन जो चारों भाइयों ने मिलके, ये हमारे लिए एक ऐतिहासिक बात है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, आज 25 मार्च 2026 है। दोस्तों मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। नाजरीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को सदा शाद व आबाद रखे, आमीन। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है क्योंकि आज हम आपके लिए मुल्क के 3 अलग अलग कोनों से ऐसी बड़ी ख़बरें लेकर आए हैं जिनका असर आपकी ज़िंदगी, आपके कानून और आपके वोट पर पड़ने वाला है। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा क्योंकि आज हम सियासत, समाज और भाईचारे की 3 मुख्तलिफ तस्वीरें एक साथ पेश कर रहे हैं। पहली बड़ी खबर है मोहब्बत और भाईचारे की जीती जागती मिसाल। सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान के ज़िला सीकर की, जहां से एक ऐसी खबर आई है जिसने पूरे मुल्क का यानी हमारे मुल्क भारत का दिल जीत लिया है। दोस्तों आज के दौर में जहां लोग एक एक इंच ज़मीन के लिए अपने सगे भाइयों के खून के प्यासे हो जाते हैं, वहीं सीकर ज़िले के कस्बे कोलीदा में 4 हिंदू भाइयों ने इंसानियत की एक नई मिसाल कायम कर दी है। इन 4 भाइयों के नाम लक्ष्मण राम सैनी, भोपाल राम सैनी और पवन मिल राम सैनी और जगदीश सैनी है। मामला कुछ यूँ है कि वहाँ की मकामी ईदगाह में जगह बहुत कम थी, जिसकी वजह से हमारे मुसलमान भाइयों को ईद की नमाज सड़क पर खड़े होकर पढ़नी पड़ती थी। जब इन सैनी भाइयों को, इन हिंदू भाइयों को इस परेशानी का पता चला तो उन्होंने ज़रा भी देर नहीं की और अपनी लाखों रुपये मालियत की 2 बीघा आबाई ज़मीन ईदगाह के नाम कर दी। उनका कहना है कि मज़हब से पहले हम सब इंसान हैं और एक दूसरे के काम आना ही सबसे बड़ा धर्म है। ईदगाह कमेटी ने इन 4 भाइयों को, जो आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देख सकते हैं, इन 4 भाइयों को ईदगाह कमेटी की जानिब से फूलों के हार पहनाए गए और इनका शुक्रिया अदा किया गया। सच्ची बात तो ये है कि ऐसी खबरें बताती है कि हिंदुस्तान की मिट्टी में आज भी प्यार और आपसी इत्तिहाद ज़िंदा है और जो लोग मज़हब के नाम पर दीवारें खड़ी करना चाहते हैं, ये उनके मुंह पर एक ज़ोरदार तमाचा है। आप इस ताल्लुक़ से नाज़रीन क्या कहना चाहेंगे? वीडियो के कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें, इस खबर को दूसरे लोगों तक पहुँचाएँ। इन्होंने जो काम किया है सैनी साहब ने, इन जो चारों भाइयों ने मिलके, ये हमारे लिए एक ऐतिहासिक बात है। मुल्क के अंदर जो हम एक दूसरे को भाई अपना मानते हैं, उसकी इन्होंने मिसाल कायम की है। ये हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये जो गुलिस्ता है हमारा देश के अंदर, और इस गुलिस्ता में अलग अलग तरह के फूल लगे हुए हैं। उस फूल का हम सब एक हिस्सा है और उसी गुलिस्ता को इन्होंने एक बेहतरीन ढंग से सजाया है और एक मिसाल कायम की है। इनके सामने रिक्वेस्ट भी रखी गई, भाई आप जमीन का हमारे से पैसा ले लो और ले लो। इन्होंने कहा नहीं, जब इतने बड़े धार्मिक काम के लिए आप हमारे पास आए, हमें पैसे की जरूरत नहीं है, हमें तो जो है मालिक हमारे को दे देगा, बहुत दिया है और मालिक खुश हो जाए, आप लोग भाइयों को सुविधा मिल जाए। इसके लिए हम अपनी जमीन का डोनेशन आप लोगों को कर रहे हैं। तो इन्होंने जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए ईदगाह कम पड़ रही थी, छोटी पड़ रही थी, इसको जो है इन्होंने खूब जमीन देके, आज देखो आज अल्हम्दुलिल्लाह आज 700-800 हजार आदमी नमाज पढ़ सकते हैं और इन्होंने हमेशा सहयोग किया है। इसके लिए हम इस परिवार का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, बहुत बहुत आभारी है। एक बार फिर हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहतरीन ऑफर, बेहतरीन मौका। हम आपको ओनली 1499 रुपये में एक मुकम्मल बुरका सेट देने वाले हैं, एक हिजाब देने वाले हैं। एक बुरके के साथ आपको एक रुपट्टा मिलने वाला है, एक नकाम मिलेगा, हाथों के दस्ताने, पैरों के मोजे, ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री। आप घर बैठे इसको कहीं भी मंगवा सकते हैं। साथ ही साथ एक ऑफर भी हमने निकाला है कुरानदाजी का। जो हमारे इस बुरके को खरीदेगा उसके नाम की पर्ची बनाकर हम एक बॉक्स में डालेंगे, फिर उस बॉक्स को इंशाअल्लाह ताला आने वाले 10 मुहर्रम को खोला जाएगा। 10 मुहर्रम को कुरानदाजी होगी और उस बॉक्स में से हम 3 पर्चियों को निकालेंगे। हमारा टारगेट है 1200 पर्चियों का। हम 1200 पर्चियों पे 3 पर्चियां निकालेंगे, 800 पर्चियों पे 2 पर्ची और 400 पे 1 पर्ची निकालेंगे और उन पर्चियों में जिनके नाम होंगे इंशाअल्लाह ताला हम उनको बिल्कुल फ्री उम्रा कराएंगे। ये हमारी दूसरी कुरानदाजी होने वाली है आने वाले 10 मुहर्रम को। आप सभी से गुजारिश है इससे खूब फ़ायदा उठाए और इसको अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें। वीडियो में आपको हमारे टीम के मेंबर का नंबर नज़र आ रहा है, आप जल्दी से रब्ता कीजिए और जल्दी से अपना अभी ऑर्डर बुक करें। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ दोस्तों, अब रुख करते हैं दूसरी खबर की तरफ।
اب ہم رخ کرتے ہیں گجرات کی طرف، جہاں کی اسمبلی نے جہاں کی ودھان سبھا نے ایک بہت بڑا فیصلہ لیا ہے۔ کل 24 مارچ 2026 کو وزیر اعلیٰ بھوپندر پٹیل نے یونیفارم سول کوڈ یعنی UCC بل منظور کر لیا ہے۔ اب آپ سادہ زبان میں سمجھے کہ یہ ہے کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب گجرات میں رہنے والے ہر شہری کے لیے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، شادی، طلاق، جائیداد کی تقسیم اور لیو ان ریلیشن شپ کے قانون ایک جیسے ہوں گے۔ اس لیے قانون میں کچھ سختیاں بھی کی گئی ہیں۔ اگر کوئی دھوکے سے یا زبردستی شادی کرتا ہے تو اسے 7 سال کی جیل کاٹنی ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ اب شادی کے 60 دن کے اندر یعنی 2 مہینے کے اندر رجسٹریشن کرانا لازمی ہے۔ اگر نہیں کرایا تو 10,000 روپے جرمانہ یا 3 مہینے کی جیل ہو سکتی ہے۔ میرج رجسٹریشن UCC کے تحت اس کو کرانا لازمی ہے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ اب ایک سے زیادہ شادیاں کرنے پر بھی پابندی لگائی گئی ہے اور خلاف ورزی پر 7 سال کی سزا رکھی گئی ہے۔ اگرچہ حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ خواتین کے حقوق کے لیے ہے، لیکن کانگریس اور کئی مسلم تنظیمیں اس کی مخالفت کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ قانون شریعت اور مذہبی آزادی میں مداخلت ہے۔ یاد رہے کہ اتراکھنڈ کے بعد گجرات دوسرا ایسا صوبہ بن گیا ہے جہاں یہ قانون لایا گیا ہے۔ تیسری خبر، انتخابات اور سیٹوں میں بڑا بدلاؤ۔ دوستو، یہ بھی بہت بڑی خبر ہے اور اس خبر نے پورے ملک میں بڑی ہلچل مچائی ہوئی ہے۔ تیسری اور سب سے بڑی خبر جس نے پورے ملک کے سیاست میں ہلچل مچا دی ہے وہ ہے کہ لوک سبھا اور اسمبلی کی سیٹوں میں اضافے کا فیصلہ۔ مرکزی حکومت نے یعنی مودی سرکار نے یہ طے کیا ہے کہ اب ملک بھر میں نشستوں کی تعداد میں یعنی لوک سبھا کی اور ودھان سبھا کی سیٹوں کی تعداد میں 50% تک اضافہ کیا جائے گا۔ اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے تو 2029 کے انتخابات سے پورا نقشہ بدل جائے گا۔ دوستو، ذرا حساب سمجھیے، ابھی پورے ملک میں لوک سبھا کی 543 سیٹیں ہیں جو بڑھ کر 816 ہو جائے گی۔ اسی طرح اسمبلی کی سیٹیں بھی 4000 سے بڑھ کر 6000 سے اوپر نکل جائے گی۔ اگر ہم تلنگانہ صوبے کی بات کریں تو وہاں 119 سیٹوں کی جگہ 179 سیٹیں ہوں گی اور آندھرا پردیش میں 175 کی جگہ 263 MLA منتخب ہوں گے۔ اگر بات کریں اتراکھنڈ صوبے کی تو یہاں 70 سیٹیں ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ 100 سے زیادہ سیٹیں ہو جائیں گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کے علاقے چھوٹے ہوں گے اور نمائندے زیادہ، تاکہ کام بہتر ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ SC اور ST طبقے کے لیے مخصوص سیٹوں میں بھی اضافہ کیا جائے گا۔ ناظرین، یہاں ایک بات واضح کر دوں کہ حکومت اس پر تیزی سے کام کر رہی ہے اور حد بندی کمیشن بنانے کی تیاری ہے، لیکن یہ سب 2029 کے عام انتخابات سے پہلے مکمل کرنے کا ہدف رکھا گیا ہے۔ خواتین کے لیے ریزرویشن کا معاملہ بھی اسی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے۔ تو تیار ہو جائیے، آنے والے وقت میں ملک کا سیاسی ڈھانچہ پوری طرح بدلنے والا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ تینوں خبریں اور ان کی تفصیل سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ رپورٹ اچھی لگی تو اسے شیئر ضرور کریں تاکہ دور دراز کے گاؤں میں بیٹھا ہمارا ہر بھائی خبردار رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے اور یہاں کے حکمرانوں کو اللہ تعالی صحیح سمجھ عطا فرمائے، عقل سلیم عطا فرمائے، صحیح سمجھ کر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ سب کی محبتوں کا شکریہ۔ ایک اپیل آپ سے کرتے ہیں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس اردو نیوز انڈیا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کیجئے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر و آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔